गुजरावाला रेप केस के हवाले से अब वालिदैन इतने परेशान हो गए हैं। पुलिस ने, रवैयों ने, लोगों ने, माशरे ने उनको इतना परेशान करके रख दिया है कि वालिदैन पछता रहे हैं कि हमने आखिर शिकायत क्यों कर दी। पुलिस ऐसे ऐसे सवाल करती है, जो लोग हैं वो ऐसे ऐसे सवाल करते हैं। नॉन फॉर्मल एजुकेशन स्कूल में ये कैंटीन चलाने वाला मुलजिम है, जिसको गिरफ्तार भी कर लिया गया है। मुतासरा बच्चियों को कई बार कभी लाहौर ले जाया जाता है, कभी थाने बुलाया जाता है, कभी अदालत बुलाया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सिद्रा मुनीर है और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। आज के व्लॉग में हम बात कर लेते हैं जी गुजरावाला रेप केस के हवाले से। अब वालिदैन इतने परेशान हो गए हैं, उन बच्चियों के वालिदैन जिनके साथ ज्यादती हुई, जिनके साथ जुल्म हुआ, उस दरिंदे की जानिब से किया गया, और उल्टा अब वालिदैन इतने परेशान हो गए हैं। सिस्टम ने, पुलिस ने, रवैयों ने, लोगों ने, माशरे ने उनको इतना परेशान करके रख दिया है कि वालिदैन पछता रहे हैं कि हमने आखिर शिकायत क्यों कर दी, हमने आखिर आवाज़ क्यों उठा ली, हमने आखिर जो है ये मामला इस तरह से जो है वो क्यों खोल लिया। यानी विक्टिमाइजेशन। और ये कोई मामला आज का नहीं है। वो वालिदैन कह रहे हैं जी हम लोग बाहर नहीं निकल सकते, पुलिस ऐसे ऐसे सवाल करती है, जो लोग हैं वो ऐसे ऐसे सवाल करते हैं। जो 5 बच्चियां हैं जिनकी रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, मेडिकल रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, जो कि 5-6 सितंबर को ये गुजरावाला वाकया हुआ था एक नॉन फॉर्मल एजुकेशन स्कूल में। जो बीवी जो है वो स्कूल चलाती थी और शौहर नामदार जो है वो नीचे कैंटीन चलाने के साथ साथ पता नहीं कौन कौन से गुल खिला रहे थे। और इंतहाई बेहूदगी की बात है, वो जानवर, वो दरिंदा, और उल्टा पेरेंट्स के लिए जिंदगी मुश्किल हो गई है। ऐसा क्या हुआ है, आज के व्लॉग में मैं आपको पूरी डिटेल्स बताती हूँ। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि मेरी तमाम वीडियोस बर वक्त आपको मौसूल होती रहें। और बेल आइकन को प्रेस करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना, ताकि नोटिफिकेशंस भी नई वीडियोस के आपको मौसूल होते रहें। बात कर लेते हैं जी गुजरावाला रेप केस के हवाले से। मैं BBC की एक स्टोरी पढ़ रही थी और वो स्टोरी पढ़ के यकीन जानिए मेरे दिल पे हाथ पड़ा। मुझे इतनी परेशानी, इतनी टेंशन हुई कि एक तो हम जुल्म के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते, दबा लेते हैं, इस तरह के केसेस को रिपोर्ट नहीं करते, और अगर रिपोर्ट हो जाते हैं तो बजाय इसके कि सारा सिस्टम लग के जो है वो जिन बेचारों के साथ जुल्म हुआ है, जिन बच्चियों के साथ जुल्म हुआ है, उनको प्रोटेक्शन दी जाए, उनका साथ दिया जाए, बल्कि ये हमारे यहाँ गंगा उल्टी बहती है, हमारे यहाँ मामला उल्टा बहता है। अब ये मैं BBC की एक रिपोर्ट पढ़ी थी, मैंने सोचा कि मैं आपके साथ भी ज़रूर शेयर करती हूँ। ये गुजरावाला से एक स्पेशल रिपोर्ट बनाई गई है BBC की जानिब से, और ये लिखा गया है कि वालिदैन कह रहे हैं कि जितनी ज़िल्लत आज हमें बर्दाश्त करनी पड़ रही है, इससे बेहतर था कि मुलजिम के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करवा के उससे गिरफ्तार ही ना करवाते। ये एक वालिदैन की जो है वो कहना है कि इतने वो परेशान हो गए। ये BBC की रिपोर्ट में ये लिखा हुआ है कि ये अल्फाज उन 5 में से एक कमसिन बच्ची के वालिद के हैं, और उनका नाम जाहिर नहीं किया गया क्योंकि प्राइवेसी सबकी होती है। लेकिन आप ये देखिए कि किस मुश्किल में है। मुबैना तौर पर गुजरावाला के एक नॉन फॉर्मल एजुकेशन स्कूल में ये कैंटीन चलाने वाला मुलजिम है, जिसको गिरफ्तार भी कर लिया गया है। 2-3 हफ्ते पहले जो है ये रेप केस का वाकया सामने आया था कि 5 बच्चियों के साथ वो ना सिर्फ दरिंदगी करता, जानवर बन जाता, बल्कि उसके बाद जो है वो उनकी वीडियोस बनाकर वो उनको तंग भी करता था। और वो सारी वीडियोस, और वो 3री क्लास की, 4थी क्लास की बच्चियां हैं, क्योंकि ये जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस होते हैं ये प्राइमरी स्कूल्स होते हैं, इसमें उम्र की कोई कैद नहीं होती। यहाँ पे आके बच्चे बड़े सब पढ़ सकते हैं, और ये ज़्यादातर जो है ये प्राइमरी होते हैं। और वो छोटी छोटी बच्चियाँ थी, और ये जो स्कूल हैं ये उन इलाकों में खोले जाते हैं जो कि महरूम तबकात हैं, जिनके पास असेसिबिलिटी नहीं है, स्कूल की नहीं है। तो उनके लिए ये एक गवर्नमेंट इनिशिएटिव, महकमा एजुकेशन का ये इनिशिएटिव है। लेकिन चेक एंड बैलेंस कोई नहीं है, देखना किसने है जो कि नहीं देखा जा रहा। अब ये इस रिपोर्ट में लिखा गया है कि एक बच्ची के वालिद ने BBC से बात करते हुए बताया कि तफ्तीश का अमल कैसे उनके और उनकी बेटी की ज़िंदगी जो है वो मुश्किल बना रहा है। वो ये बता रहे हैं कि बेटी के साथ रेप के वाक़े के बाद तफ्तीश और कार्रवाई की गर्ज से मुतासरा बच्चियों को कई बार कभी लाहौर ले जाया जाता है, कभी थाने बुलाया जाता है, कभी अदालत बुलाया जाता है। और ये बता रहे हैं कि कभी पुलिस के सामने, कभी डॉक्टर के सामने, कभी मजिस्ट्रेट के पास, और वहाँ पर उन बच्चियों की वालिदैन की मौजूदगी में ऐसे ऐसे सवाल पूछे जाते हैं कि सुनने वाला क्या, हम कहते हैं शर्म से पानी पानी हो जाते हैं। ये वालिदैन बता रहे हैं
کہ اس طرح کا سلوک کیا جاتا ہے اور اس عمل کو بار بار دہرایا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک بار بیان ریکارڈ ہو گیا, ایسا نہیں ہے. اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو مقدمہ درج کیا گیا ہے اس میں سنگین دفعات لگائی گئی ہیں, جس میں ریپ کیس کی دفعات بھی موجود ہیں, اور یہ جتنے بھی جرائم ہیں جو دفعات لگائی گئی ہیں ناقابل ضمانت ہیں, یہ ضمانت نہیں ہو سکتی. اب یہ سارا معاملہ وہ جو نان فارمل ایجوکیشن میں نے آپ کو بتایا ہے نا, وہ ان علاقوں میں ہوتا ہے جہاں پر ہیو ناٹس رہتے ہیں, جن کے پاس بہت زیادہ اسیسیبلٹی نہیں ہے. تو سوچئے وہ مزدور طبقہ ہے, وہ غریب ہے, وہ بھٹے پہ کام کرنے والے ہیں, وہ لوگ ہیں جو کہ مر کے 2 وقت کی روٹی پوری کر رہے ہیں. وہ بتا رہے تھے ہمارے پاس اتنے اجرت نہیں ہے, ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, محنت مزدوری کرتے ہیں, اور اس واقعے نے زندگی بدل کر رکھ دی ہے. ان کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ ہر دوسرے دن گاڑی کرائے پر لینی پڑتی ہے, کبھی کہیں پیش ہونا پڑتا ہے, کبھی کہیں پیش ہونا پڑتا ہے. اخراجات بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں جو پریشانی کا باعث بن رہے ہیں. پھر وہ یہ بتا رہے ہیں جی اسی رپورٹ میں کہ جب ریپ ہونا ثابت ہو چکا ہے, پولیس کے سامنے بیانات ریکارڈ ہو چکے ہیں, پھر کیوں ہمیں دنیا کے سامنے تماشا بنایا جا رہا ہے. یہ وہ بیچارے مجبور والدین کہہ رہے ہیں جو کہ پہلے ہی ایک ظلم سے, ایک ستم سے, ایک تنگی سے, ایک تکلیف سے گزر رہے ہیں, اوپر سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تماشا کیوں بنایا جا رہا ہے. جب میڈیکل رپورٹس آ گئی ہیں, بیانات دے دیے ہیں, پھر کیوں بار بار ہمیں تماشا بنایا جا رہا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اب تو بچیوں کی نگرانی اتنا کرنا ضروری ہو گئی ہے کہ آپ بچی کو خود سکول لے کے جاؤ, خود سکول سے واپس لاؤ, لیکن سکول بھی غیر محفوظ ہے. اسی حوالے سے ایک اور بچی, ان کے والد کا بھی پوائنٹ آف ویو اس رپورٹ میں شامل کیا گیا ہے, اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس بچی کا جو والد ہے, یہ مطلب والدہ بتا رہی ہیں کہ میرا جو شوہر ہے وہ جب سے یہ واقعہ ہوا ہے اس نے گھر میں خود کو قید کر لیا ہے. وہ گھر سے باہر نہیں نکلتا کہ لوگ میری بچی کے بارے میں سوال کریں گے, کیس کے بارے میں پوچھیں گے, میں کیا بتاؤں گا. اب یہ دیکھیے کہ یہ سوسائٹی کا کتنا بڑا نیگیٹو پہلو ہے کہ انہی بیچاروں کے ساتھ ظلم ہوا ہے. وہاں پر اگر آج ان کی بچی ہے تو کل کو آپ کی میری بچی بھی ہو سکتی ہے. اس بات کو مت بھولیے. یہ جو چٹخارے لے کر مزے کی باتیں گلی کے کونوں میں کھڑے ہو کے محلوں میں بات کرتے ہیں کہ انہوں نے خیال نہیں رکھا, یہ نہیں کیا, وہ خدا کا نام لیں, خدا سے ڈریں. کل کو یہ معاملہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے اگر ابھی اس پر آواز نہ اٹھائی گئی اور بات نہ کی گئی. اس متاثرہ بچی نے بتایا ہے کہ بیٹی کی عمر 12 سال ہے اور وہ 4th کلاس کی اسٹوڈنٹ ہے جب اس کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا ہے. اس کی بچی بتا رہی ہے کہ اس تانی کے اس خاون کے حوالے سے بچیوں نے پہلے بھی شکایت کی تھی اس تانی کو کہ آپ کے خاون جو ہیں وہ کچھ غلط حرکات میں ملوث ہے, لیکن اس تانی نے نہیں مانی, جس کے نام پر وہ نان فارمل ایجوکیشن سکول چل رہا ہے. مقدمہ میں نے آپ کو بتا دیا, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے, جب پولیس سے بھی پوائنٹ آف ویو لے کے اسی رپورٹ میں شامل کیا گیا ہے. پولیس بتا رہی ہے جی جب بھی بچیوں سے تفتیش ہوتی ہے وہاں پر ایک لیڈی کانسٹیبل بھی موجود ہوتی ہے, جبکہ ان کے پیرنٹس بتا رہے ہیں کہ وہاں پر کوئی بھی لیڈی کانسٹیبل موجود نہیں ہوتی. اور 2013 میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے ایک ججمنٹ آئی تھی, ایک رول پاس ہوا تھا, ایک معاملہ جو ہے وہ بتایا گیا تھا کہ جب بھی اس طرح کے کیسز رپورٹ ہوں گے, جب بھی جو ہے بچیوں کے ساتھ ریپ کیسز اس طرح ہوں گے, وہاں پر ایک ماہر نفسیات کا ہونا بہت ضروری ہے جو کہ مناسب طریقے سے ان کی ذہنی حالت کو سمجھے بھی اور سوال کرنے میں مدد بھی دے. لیکن اب پولیس کہہ رہی ہے کہ ماہر نفسیات بھی ہوتا ہے, لیڈی کانسٹیبل بھی ہوتی ہے, لیکن جو والدین ہیں, یہ رپورٹ بتا رہی ہے, والدین بتا رہے ہیں جی وہاں پر کوئی بھی ماہر نفسیات کو کبھی دیکھا نہیں ہے, اور جو لیڈی کانسٹیبل ہے وہ 1-2 بار ہوتی ہے, موسٹلی نہیں ہوتا ہے, صرف مرد ہوتے ہیں جو تفتیش کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ خواتین کو کیوں رکھا ہوا ہے آپ نے پولیس ڈپارٹمنٹ میں؟ پھر ختم کر دیں, نکال دیں ان کو, جب آپ سارے معاملات جو ہے وہ مردوں نہیں دیکھنے ہیں تو. اور پھر جب ان کو لاہور بھی لایا جاتا ہے تو صرف میل پولیس والے ساتھ میں ہوتے ہیں, یعنی قانون کی دھجیاں ہمارے قانون کے رکھوالے ہی اڑا رہے ہیں اور پوچھنے والا ان کو کوئی بھی نہیں ہے.